अपना सफर जारी व सारी रखे हुए थे। शिहाब भाई के साथ चलते हुए पुलिस अहलकार बार बार उनको रुकने का बोल रहे थे, मगर वो एक अजीब से पुरकैफ एहसास के साथ आगे बढ़ते जा रहे थे। लेकिन सबने अचानक एक अजीब सा मंजर देखा। उस वक्त सपहर का वक्त था कि अचानक हवा चलने लगी थी। उफक से काली बदलियां उठी थी और थोड़ी ही देर में होते होते बादलों का काफिला झूमता हुआ आ पहुंचा था। देखते ही देखते घंघोर घटाएं पूरे आसमान पर छा गई थी और दरख्तों की शाखें लहराने लगी थी। शिहाब भाई और उनके साथ पुलिस अहलकार ये मंजर देखकर सख्त हैरत में मुब्तला हो चुके थे कि भला अचानक से कैसे मौसम बदल गया था। कुछ देर पहले तो सख्त गर्मी थी और बादलों का नामो निशान तक न था। खैर, अब सब खुश थे। गर्मी खत्म हो चुकी थी और ठंडी हवाएं चलना शुरू हो चुकी थी, मगर अब अचानक से बादल भी बरसना शुरू हो चुके थे और कुछ इस तरह से बरसे थे कि हर तरफ पानी ही पानी हो चुका था। शिहाब भाई रुकना तो नहीं चाह रहे थे, मगर मौसम काफी खतरनाक होने लगा था। उस वक्त एक पहाड़ी इलाके से गुजर रहे थे और यहाँ बारिश में सफर जारी रखना नामुमकिन सी बात थी, क्योंकि नदी नालों में अचानक से तुगयानी आ जाती थी और हवाओं से दरख्त गिरने का भी खदशा था। सब पूरी तरह से भीग चुके थे और इधर बारिश ने तेजी पकड़ ली थी। शिहाब भाई, अब आप सफर जारी नहीं रख सकते। बेहतर यही है कि किसी करीबी गांव में आज कयाम कर लेते हैं, वैसे भी शाम होने वाली है। पुलिस अहलकार बोलते हुए खामोश हो गया था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि शिहाब भाई को कैसे समझाए। शिहाब भाई अजमेर की हुदूद पार कर चुके थे। शिहाब भाई बहुत अक्लमंद थे। वो जान चुके थे कि सफर जारी रखना मुमकिन नहीं था। उन्होंने कहा, ठीक है, हम यहाँ करीबी गांव की तरफ चलते हैं। उनके बात सुनते ही उनके साथ चलने लगे। बड़ी मुश्किल से वो सब आगे बढ़ने लगे थे, जहाँ एक मकामी बाशिंदा ने निशानदही की थी कि इस जानिब थोड़ा आगे एक गांव है। चलते चलते काफी अंधेरा भी हो चुका था। एक गांव काफी दूर से नजर आ रहा था। झोपड़ियों के अंदर से टिमटिमाती रोशनी जिंदगी का पता दे रही थी। जैसे ही एक घर के करीब वो सब पहुँचे तो एक देहाती भागता हुआ उनके जानिब आया। उसने दूर से देख लिया था कि वो पुलिस यूनिफॉर्म में थे, तभी वो उनकी जानिब आया था। शिहाब भाई, खैरियत तो है? आप यहाँ कैसे? वो काफी हैरान व परेशान लग रहा था। तभी पुलिस ऑफिसर ने उसे बताया कि उसे घबराने की जरूरत नहीं है, हमें बस रात गुजारने के लिए जगह चाहिए, क्योंकि बारिश की वजह से रास्ता बंद हो गया है। शिहाब भाई, आइए आइए, मैं आपको अच्छी जगह ले चलता हूँ। वो अब काफी पुरसुकून लग रहा था। कुछ ही देर बाद वो उन सबको कमरे में ले आया था। ताला खोल कर कहा और साथ में लाया हुआ लालटेन खूंटी पर लटका दिया। कमरा काफी बड़ा था, उसमें 4 पाई बिछी हुई थी। मास्टर जी का घर है, जो इस वक्त शहर गए हुए हैं। उनके घर की चाबियां मेरे पास ही रहती है। जब भी कोई रास्ता भटक कर मुसाफिर इस जानिब निकल आता है तो मास्टर जी अपने घर में पनाह देते हैं। वो सबको बैठने का कहकर बताने लगा। उसने खिड़कियां खोली तो हवा अंदर आने लगी। कमरे में बैठाकर वो आदमी चाय पानी का बंदोबस्त करने जा चुका था। शिहाब भाई काफी परेशान थे। आज उनका सफर रुक चुका था। वो दिल ही दिल में अपने रब को याद करने लगे थे। बाकी लोग जो पुलिस वाले थे, जो हमेशा उनके साथ रहते थे, और शिहाब भाई जहाँ से भी गुजरते थे वहाँ की पुलिस उनके साथ होती थी ताकि उनको कोई नुकसान न पहुँचा सके। शिहाब भाई ने उनको मना किया, मगर उसे वो अपनी जिम्मेदारी समझते थे और इसी तरह रात भी हो चुकी थी, मगर बरसात अभी तक रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। एक आदमी उन सब के लिए खाना ले आया था। खाना खाने के बाद शिहाब भाई ने इशारा किया नमाज अदा करने की और बिस्तर पर लेट गए। आज जो उनको महसूस हो रहा था कि आज वो जिस गांव में रुके हैं इसमें जरूर खुदा की कोई ना कोई मसलिहत होगी। इस तरह अचानक कैसे बरसात शुरू हो गई, जबकि दूर दूर तक बरसात का कोई नामो निशान नहीं था। काफी देर तक ख्यालात में खोए रहे और आखिरकार उनकी आंख लग गई और आधी रात को ऐसा लगा कोई धक्का लगा रहा है। शिहाब भाई चौंक कर उठ बैठे थे और पुलिस वाले भी चौकन्ना होकर खड़े हो गए थे। सब हैरत से दरवाजे की जानिब देख रहे थे कि यकायक खामोशी छा गई। शिहाब भाई ने उठना चाहा तो पुलिस अहलकार ने उसको मना कर दिया कि भाई आप आराम करें, जरूर कोई जानवर होगा, हम जाग रहे हैं, आप सो जाइए। शिहाब भाई को नींद नहीं आ रही थी।
وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں مشغول ہو گئے، اور جیسے ہی فجر کا وقت شروع ہوا وہ نماز ادا کرنے کے لیے باہر نکلنا چاہا۔ دور سے کسی کی چلانے کی آواز آئی، تھانے دار صاحب ہماری مدد کرو۔ کچھ دیہاتی لوگ بھاگتے ہوئے آ رہے تھے اور ان کے ہاتھوں میں لالٹین اور بڑے بڑے ڈنڈے تھے۔ تھانے دار نے جلدی سے اپنی بندوق اٹھائی اور دروازہ کھولا تو کافی لوگ جمع تھے اور وہ لوگ بہت گھبرائے ہوئے تھے۔ بارش اب تھم چکی تھی۔ شہاب بھائی بھی باہر نکلے تو پولیس نے کہا، بھائی جان آپ فی الحال اندر بیٹھے، ہم ذرا لوگوں کی بات سن لیتے ہیں کہ آخر کیا مسئلہ ہے۔ شہاب بھائی نے آگے بڑھ کر پوچھا، کیا ہوا؟ آپ لوگ اس قدر گھبرائے ہوئے کیوں ہیں؟ تبھی ایک شخص بولا، بھائی بات ہی کچھ ایسی ہے، آج سے پہلے اس طرح کا کوئی بھی منظر ہم نے کبھی نہیں دیکھا اس گاؤں میں، مگر ہوا کیا؟ کچھ بتائیے بھی۔ پھر سے پولیس نے پوچھا، بھائی رات میں اپنی بکریوں کو دیکھنے جب ان کے باڑے میں گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہاں شیر کھڑا ہے۔ وہ شخص بتانے لگا تو سب اسے حیرت سے دیکھنے لگے، مگر شیر یہاں کیسے؟ پولیس آفیسر نے پوچھا۔ وہ لوگ بول پڑے، ہاں بھائی ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے گاؤں میں تو کیا، ہمارے اس علاقے کے دور دور تک آج تک کوئی شیر نہیں دیکھا، لیکن آج کیسے آ گیا؟ وہ لوگ بہت زیادہ گھبرا گئے، بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہا تھا۔ پولیس آفیسر نے فی الحال ان کو چوکنا رہنے کا کہا اور سب کو ہدایت کی کہ وہ اپنے گھروں میں رہے اور اندر سے دروازہ بند کر لے جب تک ہم نفری بلوا لیتے ہیں۔ سب لوگ کافی پریشان ہو گئے تھے۔ شہاب بھائی نے کمرے میں نماز ادا کی اور شہاب بھائی یہ سوچ رہے تھے کہ اگر کوئی شیر آیا تھا تو اس نے بکریوں کو نقصان کیوں نہیں پہنچایا، کسی پالتو جانور کا شکار کیوں نہیں کیا؟ یہ خیال نہ جانے کیوں ان کے دل میں بار بار آئے۔ صبح کا سورج طلوع ہو چکا تھا اور بادل چھٹ چکے تھے۔ شہاب بھائی نے اپنا سفر جاری رکھنے کا فیصلہ کر لیا اور باہر نکلنے لگے تو پولیس نے ان کو خبردار کیا کہ بھائی جان آپ کا باہر نکلنا ٹھیک نہیں ہوگا، یہاں ایک خطرناک جانور گھوم رہا ہے اور کسی بھی وقت کسی کے بھی اوپر حملہ کر سکتا ہے۔ پولیس کی بات سننے کے بعد شہاب بھائی نے مسکرایا اور کہا، سر مجھے اس بات کا کوئی خوف نہیں، اگر میری موت یوں ہی لکھی ہے تو مجھے اس سے کوئی بھی نہیں بچا سکتا سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے۔ شہاب بھائی کسی قیمت پر اپنا سفر نہیں روکنا چاہتا تھا، لیکن پولیس والوں نے سارے گاؤں کی تلاشی لینا شروع کی، مگر کافی دیر تک جب کہیں پہ بھی شیر نظر نہیں آیا تو انہوں نے وہاں سے جانے کا ارادہ کیا۔ اسی دوران ظہر کی نماز کا وقت ہو گیا۔ شہاب بھائی نے وضو کیا اور ایک اونچی جگہ پہ جائے نماز بچھا کر نیت باندھ لی۔ پھر اچانک سے ایک شیر دہاڑتا ہوا آنے لگا۔ لوگ اسے دیکھ کر خوف زدہ ہو چکے تھے، اور تو اور پولیس والوں سے بندوق بھی گر چکی تھی۔ ایسی دہشت چھا گئی تھی کہ سب تھر تھر کانپنے لگے تھے اور شیر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا شہاب بھائی کی طرف جا رہا تھا۔ شہاب بھائی اپنی نماز میں اس قدر مشغول ہو گئے تھے کہ انہوں نے بالکل بھی اندازہ نہ کیا تھا کہ وہ اس وقت کس مصیبت میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ باقی سب لوگ تو کافی دور تھے۔ شیر کے خوف سے کسی کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ آگے جا سکے۔ سب لوگ اپنے قدم پیچھے کرنے لگے تھے۔ پولیس اہلکاروں نے بڑی مشکل سے بندوقیں اٹھائی اور درخت کے پیچھے سے نشانہ باندھنے لگے، مگر وہ شیر شہاب بھائی کے بالکل قریب جا چکا تھا۔ اگر وہ گولی چلاتے تو شہاب بھائی کو لگ سکتی تھی۔ لوگ سخت مشکل میں تھے۔ شہاب بھائی نے سلام پھیرا تو شیر بالکل ان کے نزدیک بیٹھا ہوا تھا۔ اچانک پولیس والے نے بندوق آگے کی تو شہاب بھائی نے چلا کر اسے منع کیا کہ گولی مت چلانا۔ اس بات پر سب حیرت سے ان کو دیکھنے لگے۔ اچانک شہاب بھائی نے اس شیر کی جانب اپنا ہاتھ بڑھایا اور شیر نے اپنا سر جھکا لیا۔ شہاب بھائی نے ان کے سر پہ نہایت لار سے ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ سب لوگ یہ منظر دیکھ کر حیران ہو چکے تھے کہ بھلا کیسے ایک انسان ایک خطرناک جانور کے سر پہ پیار سے ہاتھ پھیر رہا ہے۔ اسی وقت شیر نے اپنا سر اٹھایا تو سب نے دیکھا کہ شیر کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر کوئی لوگ اپنے آنسو نہ روک پائے۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا کسی کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، مگر شہاب بھائی سب سمجھ چکے تھے کہ جب آدھی رات کو کوئی اندر آنے کی
कोशिश कर रहा था। तभी समझ चुके थे कि जो भी था उनसे ही मुलाकात का ख्वाहिशमंद था, और इसलिए जब उन्होंने सुना कि यहाँ कोई शेर आया हुआ है, वो जानबूझकर वो बाहर नमाज अदा करने आए थे कि अगर वाकई में वो उनसे मिलने आया था तो सामने जरूर आएगा। और वही हुआ। शाह भाई आहिस्ता आवाज में ना जाने उस शेर से क्या बातें कर रहे थे। कुछ देर बाद ही वो शेर आहिस्ता से उठा और वापस जाने लगा। उसी वक्त शाह भाई ने कहा कि कोई शेर को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, ये सिर्फ मुझसे मिलने के लिए यहाँ पर आया था, इसे मेरा दीदार करना था, वरना अल्लाह ताला मुझे इस गांव में कभी ना लाता। इस जानवर की दिली ख्वाहिश के तहत मैं यहाँ लाया गया हूँ। अब वो मुझे देख चुका है, अब तो वो किसी को नुकसान नहीं पहुँचाएगा और वो खुद जंगल की तरफ चला जाएगा। अब तो लोग जौक दर जौक शाह भाई से मिलने के लिए आगे बढ़ रहे थे। उन्होंने बताया कि उन्हें हरगिज इल्म ना था कि आप वही इंसान है जो पैदल हज करने जा रहे थे। लेकिन दोस्तों, इसी दौरान एक पुलिस ऑफिसर ने गोली चला दी जो शेर के जिस्म को टच करते हुए गुजर गए, और वो खून के छींटे शाह भाई के कपड़ों पर भी लग गए और वो शेर वहाँ से भाग निकला और वो सही सलामत था। उसको गोली नहीं लगी थी, सिर्फ गोली बदन को छूते हुए गई थी और शाह भाई के कपड़ों पर उसी शेर के खून लग गए थे। मगर जहाँ सबके दिलों में ये सवाल गर्दिश कर रही थी कि आखिर शेर को शाह भाई की चाहत यहाँ तक कैसे ला पाई। शाह भाई भी हैरान थे कि शेर की ख्वाहिश पे उनको इस गांव में लाया गया। वो आसमान की जानिब देखकर मुस्कुराने लगे कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला ही सब चीज पर कादिर मुतलक है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।